कॉन्स्टिट्यूशनल फैसले हैं या जो कॉम्पिटेंस है या जो फिटनेस है मंसूर अली शाह साहब के मुकाबले में या अफरीदी साहब ऊपर नहीं है, उनसे नीचे हैं, सीनियरिटी में भी नीचे हैं और कॉम्पिटेंस के लिहाज से भी नीचे हैं। तो लिहाजा इस मुतनाज़ा फ़ैसले की हम मुखालफत कर रहे हैं ऑन दी प्रिंसिपल ग्राउंड, प्रिंसिपल ऑफ सीनियरिटी, आइन के तहत, कानून के तहत, सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट के तहत जो सीनियर मोस्ट जज होता है ही इज़ दी नेक्स्ट चीफ जस्टिस। आपको याद होगा 96 में पीपल्स पार्टी के ज़माने में उन्होंने अपने 20 वर्कर्स को हाई कोर्ट का जज बना दिया। यहाँ अल जिहाद ट्रस्ट का फैसला आया PLT 96 सुप्रीम कोर्ट, उसके अंदर ये फैसला हुआ कि आज़ाद अदलिया के ऊपर ये हमला तस्वर होगा, लिहाजा चीफ जस्टिस से मीनिंगफुल कंसल्टेशन होनी चाहिए और कॉम्पिटेंट जजेस लगने चाहिए, पॉलिटिकल पार्टीज़ का ये एफिलिएशन वाले लोग नहीं लगने चाहिए। फिर इन्होंने पीपल्स पार्टी नहीं, फिर ये एक बेईमानी की थी, जो चौथे नंबर पे सीनियरिटी पे था सजाद अली शाह, उसको उठा करके चीफ जस्टिस बना दिया था। जब सजाद अली शाह के ख़िलाफ़ फिर सारे जज बैठ गए और उन्होंने एक जजमेंट दी जो मलिक असद जजमेंट है 1998 में, उन्होंने कहा नहीं जो सीनियर मोस्ट होगा नेक्स्ट चीफ जस्टिस। उस दिन से लेकर 2010 तक इस प्रिंसिपल के तहत सीनियर मोस्ट को चीफ जस्टिस बनाते रहे। 2010 में इसी मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी ने मिलकर जो 18th अमेंडमेंट की उसके अंदर आइन में डाल दिया कि जो सीनियर मोस्ट होगा ही विल बी द नेक्स्ट चीफ जस्टिस। अब इसका नुकसान क्या है? सिर्फ ये नहीं है कि ये एक याह्या अफरीदी का केस है, नुकसान इसका ये है कि हर जज अब ये जो है वो कोशिश करेगा कि हम इंडिपेंडेंट फैसले ना दें, हुकूमत की खुशनुदी हासिल करें ताकि उनका नाम भी आ जाए कि चीफ जस्टिस की लिस्ट में, और फिर कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच उसके अलावा होंगे। तो ये जो बेईमानी इन्होंने की है, ये बेईमानी पे, बदनीयती पे इनका फैसला है, ये सुप्रीम कोर्ट को तकसीम करने के मुतरादिफ है, ये सुप्रीम कोर्ट के अंदर तफरीक पैदा करने के मुतरादिफ है। तो ये जानबूझ के उन्होंने ऐसी मस्ती की है ताकि लोगों को लालच दे सकें, जजेस को लालच दे सकें, और इसी वजह से हम इसको टोटली रिजेक्ट करते हैं। बहसियत वकील भी, बहसियत पार्टी वर्कर भी, PTI के तौर पर भी हम इसको रिजेक्ट करते हैं और बतौर वकील रहनुमा के तौर पर भी हम इसको रिजेक्ट करते हैं। हम इसको किसी सूरत नहीं तस्लीम करने को तैयार। हम ये समझते हैं कि हम ये रिक्वेस्ट करते हैं जस्टिस याह्या अफरीदी से कि वो इस पर रिफ्यूज़ कर दें। वो रिक्वेस्ट हमारी उन तक आपके ज़रिए मैं तवस्सुल से पहुँचा रहा हूँ, उनको चाहिए कि वो रिफ्यूज़ करें ताकि जो सीनियर मोस्ट 3 जजेस हैं उसमें जस्टिस मंसूर अली शाह साहब को बतौर चीफ जस्टिस बनाया जाए। सर, जस्टिस मंसूर अली शाह को ये कहा जा रहा है कि PTI ने डिसक्रेडिट किया है। वो जो फैसला आया है अभी मखसूस नशिस्तों का, उसके ऊपर जब खान साहब ने जो है वो मोहर लगा दी कि हम लोग ये फ़ैसला जो आया है इसके ऊपर हम जस्टिस मंसूर अली शाह के साथ खड़े हैं, और उसके बाद भी मुलाकातों में उन्होंने कहा आगे पीछे, लेकिन ये जो इस टाइम सिचुएशन थी उसमें ये कहा जा रहा है कि PTI ने डिसक्रेडिट किया। बदमाश, बेईमान, करप्ट टोला फॉर्म 47 के पैदावार जो इस वक्त मुसल्लत किया गया है, डाका ज़नी के ज़रिए वजूद में आने वाली उनकी जो हुकूमत है, ये जो पार्लियामेंट में बैठे हैं, उन बेईमानों को खटक रहा है जस्टिस मंसूर शाह। क्यों खटक रहा है? इसलिए कि 12 जुलाई को उन्होंने सुप्रीम कोर्ट की मखसूस नशिस्तों का फ़ैसला दे दिया। उन मखसूस नशिस्तों के फ़ैसले के ऊपर 2 दफ़ा उस जो जराइम की आमाजगाह इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान है उसने अभी तक उसको अमल दरामद नहीं किया। अब आपको याद है कि 12 जुलाई को फैसला आता है, 15 जुलाई को वो अता तारा उठ के कहता है कि हम PTI पे पाबंदी लगा रहे हैं और आर्टिकल 6 लगा रहे हैं। उनकी बदमाशी आप यहाँ से आप अंदाज़ा लगाओ, इसके पीछे उनके साथ एस्टेब्लिशमेंट नाराज़ है, चूँकि एस्टेब्लिशमेंट ने मुसल्लत किया है इन फॉर्म 47 वालों को। इन फॉर्म 47 वालों के साथ उनका गठजोड़ है, वो जो नाजायज़ ताल्लुक़ है और पीछे कठपुतलियों के पीछे वो खड़े हो गए हैं, उन्हीं की वजह से ये सारे प्रॉब्लम हैं। और असल बात यह है कि हम तो आइन के साथ खड़े हैं। आइन ये कहता है कि जो सीनियर मोस्ट होगा विल बी द नेक्स्ट चीफ जस्टिस, और जो इंडिपेंडेंट जजेस होंगे हम उनकी तो तारीफ़ करेंगे, हम कहेंगे कि जो इंडिपेंडेंट जजेस हैं। अच्छा मुझे बता दें, जब पिछले साल जस्टिस मंसूर अली शाह साहब ने इख्तलाफ किया, पटिशन्स डिसमिस की हमारी, और कहा कि नहीं कोई 90 डेज़ वाला इलेक्शन के ख़िलाफ़ फैसला दिया, इनकी नज़र में उस वक्त वो फरिश्ते थे। जब उसके अलावा जो सारे प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट में उन्होंने फैसला दिया, उस वक्त भी उनकी नज़र में फरिश्ते थे। आज क्यों गलत हो गए? ये सारी इनकी बदमाशी है, इसके अलावा कुछ भी नहीं। अच्छा सर, तनकीद की जा रही है कि अगर अली अमीन गंडापुर PTI के जो वर्कर थे उनको धोखा ना देते और D चौक पर आकर बैठ जाते, धरना देते, तो ये तरामीम मंजूर ही नहीं होती।
پہلی بات تو یہ ہے کہ دھرنے کا اعلان کس نے کیا تھا؟ دھرنا تو تھا ہی نہیں. اٹ واز اے پروٹیسٹ ہم نے کامیاب کرایا. ہزاروں کی تعداد میں لوگ نکلے اور وہ بدماش وزیر کہا کرتے تھے وہ اٹک پل کراس کر کے دکھائے. نہ صرف اس نے اٹک پل کراس کیا، وہ ڈی چوک تک پہنچا. دیکھیں پروٹیسٹ تھا نا. لیکن سر تھا تو حکم ثانی تھا نا خان صاحب. کس نے کہا ہے آپ کو کس نے بتایا؟ سر یہ آپ کے ہی لوگ اندر گئے کوئی تھے. حکم ثانی نہیں تھا. تین دن پہلے 4 دن پہلے مل کے آئے نا ساری لیڈرشپ. ہم خود مل کے آئے تھے پہلے. دیکھیں پروٹیسٹ تھا. پروٹیسٹ جو احتجاج ہوتا ہے وہ دھرنا نہیں ہوتا. جو وہاں بیٹھنا ہے تاحکم ثانی کا مطلب ہے کہ روز پروٹیسٹ ہوگا، یہ نہیں تھا. خان صاحب نے کہا تھا 1 دن لگے، 2 دن لگے، 3 دن لگے، ڈی چوک پہنچنا ہے. محکمہ کو چھوڑ کر دیکھیں وہ پہنچے. لہٰذا اس کی تفصیلات کی میں بہت ساری باتیں ہو چکی ہیں. اختلاف کس بات پہ ہوا تھا آپ کو یاد ہے؟ خان صاحب نے کیوں کہا تھا کہ 2 دن 3 دن بھی لگے آپ ڈی چوک پہنچے؟ کہ جب راولپنڈی کا احتجاج تھا ابھی وہ وہاں موٹر وے. اختلاف کس بات پہ ہوا تھا آپ کو یاد ہے؟ خان صاحب نے کیوں کہا تھا کہ 2 دن 3 دن بھی لگے آپ ڈی چوک پہنچے؟ کہ جب راولپنڈی کا احتجاج تھا ابھی وہ وہاں موٹر وے پہ پہنچے تھے. بیچ میں سے احتجاج کی کال آف ہو گئی تھی. احتجاج کی کال ختم کر دی گئی تھی 8 بجے کے قریب یا 9 بجے کے قریب جو بھی ٹائم تھا. تو انہوں نے کہا کہ نہیں، ان کو راولپنڈی تک پہنچنا چاہیے تھا. لہٰذا انہوں نے کہا ڈی چوک پہنچے، اور لہٰذا پہنچ گئے تھے. جب ہم دھرنے کی کال دیں گے تو اس وقت دھرنا ہوگا، انشاءاللہ بیٹھے ہوئے. شعیب سے ابھی جو کال دی تھی گزشتہ علی امین گنڈا پور اور لیڈرشپ کی جانب سے، اسلام آباد، راولپنڈی اور باقی شہروں میں بھی یہی صورتحال تھی. سوشل میڈیا پہ تو نظر آ رہی تھی لیکن گراؤنڈ پہ ورکر نہیں نکلا. ابھی دوبارہ کال دی ہے، ورکر جو ہیں اس کال کا مذاق اڑا رہے ہیں. پی ٹی آئی کے ورکر ہیں یہ لوگ، اور پی ٹی آئی کی جتنی بھی قیادت ہے ان پر تنقید کی جا رہی ہے. اس کو آپ کیسے ہینڈل کریں گے؟ کیسے لوگوں کو نکالیں گے؟ پی ٹی آئی کے کل سلمان اکرم راجہ نے، یا آج صبح شاید میں پڑھ رہا تھا ٹویٹ، بڑی اچھی بات کی. دیکھیں پی ٹی آئی میں بھی ہم نے لیڈرشپ نے سوشل میڈیا کے ذریعے اس پارٹی کو نہیں چلانا. نکلو جی ابھی احتجاج پہنچو بغیر تیاری کے، ڈی چوک پہنچ جاؤ. یہ اس طرح کے جو لوگ کچھ کرتے ہیں اس کے پیچھے بدنیتی بھی ہوتی ہے کچھ لوگوں کی. کچھ لوگ نیک نیتی سے کہتے ہیں، کچھ لوگوں کی بدنیتی ہوتی ہے. یہ ابھی سلمان اکرم راجہ کا میں سن رہا تھا، پڑھ رہا تھا ان کا ٹویٹ. دیکھیں لیڈرشپ نے فیصلے کرنے ہوتے ہیں اپنے دماغ سے، اپنے مائنڈ سے، اپنے حالات، واقعات اور سرکمسٹانسز کو مد نظر رکھ کے. اگر لیڈرشپ کے فیصلے سوشل میڈیا کے ذریعے ہونے لگ جائیں تو پھر وہ لیڈرشپ کو تو پھر بیٹھنے کی ضرورت نہیں ہے. ہم پول کرا لیا کریں گے سوشل میڈیا کے ذریعے، جس کی جتنے زیادہ فالوئنگ ہو جائے گی اس کے ذریعے اس کے مطابق لیکن عمران خان تو سر ہمیشہ سوشل میڈیا کی عوامی رائے کی ہمیشہ اہمیت دیتے ہیں. ایک اور ہے وہ سوشل میڈیا ہے عوامی رائے، ایک ہے فیصلہ سازی کا اختیار. فیصلہ سازی کا اختیار ہمیشہ لیڈرشپ کے پاس ہوا کرتا ہے اور لیڈرشپ نے ہی فیصلے کرنے ہیں اور ان کے مطابق ہی آگے لے کے چلنا ہے. جہاں تک اس بات کا تعلق ہے کہ جو ہماری اسٹرینتھ ہے وہ سوشل میڈیا ہے، ہم اس کی بے انتہا قدر کرتے ہیں. ہمارا پیغام کس نے پہنچایا؟ سوشل میڈیا نے پہنچایا. لیکن اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ ہم فیصلے بھی سوشل میڈیا کے مطابق کرنے لگ جائیں. عوامی رائے دینا، اپنی اوپینین دینا، یہ ان کا حق ہے.